बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। किसी हुकूमत की सबसे बड़ी नाकामी यही होती है कि जब पॉलिसियाँ बाबू बनाना शुरू कर दें, क्योंकि सियासतदान अगर पॉलिसियाँ बाबुओं के ऊपर ही छोड़ दें, सरकारी बाबू के ऊपर, तो सरकारी बाबू की फिर अपनी मौज मस्ती होती है और उसे इस बात का एहसास ही नहीं होता कि जो पॉलिसियाँ बनाई जा रही हैं इससे आम आदमी कितना इफेक्ट होगा। क्योंकि जिसके पास सरकारी बड़ा सा घर हो, जिसके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां हों, जिसको पेट्रोल सरकार के ख़जाने से मिले, जिसके पास नौकर चाकरों की एक लंबी लाइन लगी हो, उसे क्या एहसास कि महंगाई क्या होती है या आम आदमी के मसाइल क्या होते हैं। यही सियासी हुकूमतों का अलमिया रहा है कि वो इसी सरकारी अफसरशाही के ऊपर जो है वो डिपेंड करते हैं और उनकी बनाई हुई पॉलिसियों के नतीजे में जो है वो आवाम के ऊपर ऐसे चीज़ें लाद देते हैं, उनके ऊपर मुसलत कर देते हैं, जिसके नतीजे में अवाम बेचारे चीख चिल्ला रहे होते हैं, लेकिन उन्हें इस बात का एहसास ही नहीं होता कि वो किस कदर उनके साथ जुल्म ढा रहे हैं। अगर देखा जाए आजकल जो सबसे बड़ी खबर आवाम के लिए तकलीफ दे है वो ये है कि जनाब बिजली अगर आप बनाना चाहते हैं सूरज के ज़रिए, यानी घर आपका अपना, सोलर आपने सिस्टम लगाना है घर के ऊपर, जगह की आपकी अपनी, सोलर सिस्टम के पैसे आपने खुद मेहनत मुशक्क़त से कमा के लगाने हैं और उसके नतीजे में अगर आपने छोटे से घर के अंदर अपनी बिजली की पैदावार करनी है तो आपको उसके लिए भी हुकूमत से लाइसेंस लेना पड़ेगा। लाइसेंस लेने के लिए आपको फ़ीस देनी पड़ेगी। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि सबसे पहले जब सोलर सिस्टम शुरू हुआ तो उस वक्त हुकूमत ने कहा जी आप आगे बढ़िए, सोलर सिस्टम लगाइए, और उस वक्त बड़ा लोगों को इस तरफ जो है तरगीब दिलाई गई कि सस्ता जो है सोलर पैनल दिए जाएंगे। फिर सोलर पैनल फ्री देने की बात की गई एग्रीकल्चर के मैदान में, ताकि ट्यूबवेल जो है वो सोलर के ऊपर मुंतकिल किए जाएँ बिजली का जो बहरान है उससे निपटने के लिए। लेकिन फिर आस्ता आस्ता बाबुओं को ये रियलाइज़ हुआ कि ओहो इससे तो गरीब आदमी का फ़ायदा होना शुरू हो गया है, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना इस हवाले से कोई अब मनसूबाबंदी की जाए। सबसे पहले तो ये आगाज़ हुआ कि जनाब आप बिजली जो बनाएंगे वो अपने खुद इस्तेमाल में लाएं या फिर आप वापडा को दे दें। वापडा को आप देंगे, जितने यूनिट आप वापडा को देंगे, यानी अगर आप बिजली यूज़ कर रहे हैं 10 यूनिट आप बना रहे हैं, 5 यूनिट आप यूज़ कर रहे हैं, आपने वापडा को दे दिए 5 यूनिट, तो 5 यूनिट आपको वापस मिलेंगे। आप उसको जब बिजली जो है वो सूरज से नहीं बन रही होगी तो उस वक्त आप वो यूनिट इस्तेमाल कर सकेंगे। लेकिन फिर ख्याल आया कि नहीं नहीं जनाब इससे तो गरीब आदमी का फ़ायदा हो रहा है, तो फिर कहा गया नहीं जनाब आप जो बिजली हमें देंगे वो आप हमें तो देंगे 11 रुपये यूनिट के हिसाब से, लेकिन हमसे 27 रुपये यूनिट के हिसाब से वापस लेंगे। लोग इसको भी बर्दाश्त करके चलें, कोई बात नहीं। अपना छोटा सा लोगों ने डायरेक्ट सोलर सिस्टम लगा लिया, जिसे ऑन ग्रिड सिस्टम नहीं कहते बल्कि आप डायरेक्ट बिजली यूज़ कर रहे हैं, वापडा को नहीं दे रहे, खुद ही आपने सोलर पैनल लगाए अपनी छत के ऊपर अपने घर के बाहर, तो उसकी बिजली के ज़रिए आपने अपनी जो है वो बिजली का इस्तेमाल पूरा करना शुरू कर दिया। लेकिन फिर ये कहा गया, अब ये कहा जा रहा है ख़ास तौर पे कि जनाब अगर आप बेशक बिजली खुद बनाएं, वापडा को दें या ना दें, लेकिन आपने बिजली अगर घर के ऊपर बनानी है तो उसके लिए आपको लाइसेंस नेपरा से लेना होगा। और नेपरा से लाइसेंस लेने के लिए तजवीज़ ये दी गई है और ये कोशिश की जा रही है कि आवाम की जेब से फिर माल निकाला जाए। और कहा जा रहा है जी कि 1000 रुपया पर जो है किलोवाट आपसे वो लेंगे, ताकि आप अगर 10 kV का सिस्टम लगा रहे हैं तो 10,000 रुपये आपने देने हैं। और ये भी क्लियर नहीं है कि जनाब ये हर साल आप लेंगे, हर साल लाइसेंस रिन्यू होगा या एक ही बार आपको लाइसेंस मिल जाएगा। और लाइसेंस देने के बहाने जो आगे आवाम को तंगी होगी उसका अंदाज़ा आप खुद लगा सकते हैं कि लोगों को कितनी मुश्किलात होती है जब सरकार के पास उन्हें जाके किसी भी लाइसेंस को लेना पड़ता है या रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ती है। उनके लिए हालात कितने मुश्किल होते हैं, किस तरीके से अफसरशाही उन्हें जलील करती है और एक सुर्ख फीते का उन्हें शिकार किया जाता है। ये वो सोच पाई जाती है ख़ास तौर पे उन बाबुओं के जहन में जो हर वक्त आवाम के ऊपर बोझ डालना चाहते हैं, उनकी जेब से पैसे निकालना चाहते हैं। इसके बावजूद कि पाकिस्तान में अक्सर एक ही सवाल किया जाता है और ये सवाल किया जाता है कि अफसरशाही के खर्चात कम किए जाएँ, अफसरों की जो फ़ौज भर्ती की जा रही है इसको कम किया जाए, अफसरान के लिए जो अयाशी की चीज़ें हैं उनमें कमी लाई जाए और खर्चात जो गैर तरक्याती खर्चात हैं उनमें कमी लाई जाए। और पहले IMF भी इस पर बड़ा सीखता था कि जनाब ये गैर तरक्याती अखराजात आपके बहुत ज़्यादा, इनमें कमी की जाए। अब लग ये रहा है कि मौजूदा जो नई शराइत आ रही हैं उसमें वो भी सिलसिला गायब कर दिया गया, यानी गोया हुकूमत ने IMF को भी कायल कर लिया कि जनाब हमारे जो खर्चे हैं उनके ऊपर आप निगाह न रखें, फ़िक्र न करें, हम आपके पैसे वापस देने के लिए आवाम के ऊपर टैक्स इतने लगा देंगे कि वहीं से हम निकाल के पैसे आपको दे दिए करेंगे। ये हालात हैं
اور اس کا شاید اس موجودہ حکومت کو بھی اندازہ نہیں ہے کہ کتنا اس فیصلے کے خلاف لوگوں میں نفرت پائی جاتی ہے، غصہ پایا جاتا ہے، اور لوگ حکومت کے ان فیصلوں کے اوپر کس حد تک تنگ اور پریشان ہیں۔ ابھی یہ خبر نکلی ہے اور لوگ سارا دن جو ہے اسی بات پہ بحث کر رہے ہیں کہ جناب حکومت اب ہمارے ساتھ کرنے کیا جا رہی ہے۔ اگر ہم نے سولر لگانا ہے اور اس کے باوجود حکومت کو ہی پیسے دینے ہیں تو پھر ہمیں فائدہ کیا ہوا؟ یعنی اگر ہم اپنے گھر میں بجلی سولر سے بنا کے لگانا چاہتے ہیں تو اگر حکومت ٹیکس لے گی اور حکومت لائسنس کی فیس لے گی تو پھر ہمیں اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اتنا ہی بل اگر ہم ادا کر رہے ہیں تو پھر کیوں نہ ہم سرکار کو پہلے جس طریقے سے بجلی کا بل دے رہے ہیں، مہنگے داموں بجلی خرید رہے ہیں، ایسے ہی بجلی کے پیسے دیتے رہیں۔ اس پہ نظر ثانی کی ضرورت ہے، اور موجودہ حکومت جو اس وقت سفارتی کامیابی کے جو ہے وہ ڈھول بجا رہی ہے، ڈنکے بجا رہی ہے کہ ہم نے پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کر دیا ہے، لوگوں کے گھروں سے روشنی چھیننے کی بجائے انہیں سہولیات دینے کی بات کی جائے، اور ان کے اوپر ٹیکسوں کی ایک بھرمار کرنے کی بجائے ملک کی اکانومی کو بہتر کرنے کی کوشش کی جائے۔ اور اگر یہ جس کی امید بڑی ہے اور پاکستان کی کوششیں بھی ہیں، اللہ کرے کہ یہ امریکہ اور ایران کے مابین جو جنگ بندی کا جو سہرا ہے وہ پاکستان کے ماتھے پر سجے، تو اس کے بعد سب سے بڑا جو مسئلہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ہم نے اس کے ثمرات سمیٹنے کیسے ہیں۔ عالمی سطح پہ آپ کی سفارتی کامیابی کے ڈنکے ضرور بجنے چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنی ملک کی معیشت کے لیے، اپنے ملک کے جو کاروبار کی ترقی کے لیے، ایکسپورٹ کے لیے، ان چیزوں کے لیے اگر آپ کام کریں گے تو عام آدمی ایک خوشحالی کی زندگی گزار سکے گا۔ اور لوگ یہی سوال کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ معاہدہ بھی ہو جائے، مذاکرات بھی ہو جائیں، امریکی نائب صدر اسلام آباد آ گئے، ایران کی قیادت اسلام آباد میں آ گئی، دوبارہ کوششیں پاکستان کی کہ جناب یہ مذاکرات اثر نو دوبارہ بحال ہو جائیں۔ اس سارے فاتحانہ انداز میں جو حکومت اپنے دعوے کر رہی ہے، اس کا ایک اگلا جو پیش قدمی ہے وہ ہونی چاہیے عام آدمی کے مسائل کی حل کرنے کی طرف۔ اس طرف اگر نہیں سوچا جا رہا اور لوگوں کے اوپر مزید ٹیکسز کی بھرمار کی جا رہی ہے تو پھر لوگ سوچتے ہیں کہ آخر ہمارا اس میں جو ہے کیا فائدہ کیا ہوگا ان تمام معاملات کے اندر۔ حکومت اپنی کامیابی کے جشن ضرور منائے لیکن ہمارے بارے میں بھی سوچے۔ دوسرا مسئلہ امریکہ ایران جنگ کا ہے۔ پوری دنیا سے اب آوازیں اٹھ رہی ہیں، دباؤ بڑھ رہا ہے امریکہ کے اوپر بھی اور ایران کے اوپر بھی۔ جرمن کی حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ مذاکرات جلد اس کا آغاز کیا جائے، اسلام آباد کے اندر مذاکرات شروع ہوں تاکہ معاملات کو جو ہے وہ بہتر انداز سے آگے بڑھایا جا سکے اور جنگ بندی ہو جس کے نتیجے میں دنیا میں جو معیشت اس وقت ہچکولے کھا رہی ہے اس کا نقصان عام آدمی کو جو پہنچ رہا ہے اس سے بچا جا سکے۔ امریکہ میں مہنگائی کا طوفان ہے، چین کا جو ہے ایک بڑا انحصار آبنائے ہرمز کے اوپر ہے، اس لیے چین کی معیشت ہو، پاکستان کی معیشت ہو، مشرق وسطیٰ کے اندر جو مہنگائی کا طوفان ہے اس سے بچنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ امریکہ ایران جنگ بندی مستقل طور پر ہو جائے اور کاروبار زندگی چل پڑے۔ آج جو ہے وہ برطانیہ اور فرانس نے بھی اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ جلد از جلد مذاکرات شروع ہو سکتے ہیں دونوں ممالک کے مابین۔ اگرچہ اب بھی کشیدگی اپنی جگہ پر موجود ہے، امریکی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے آج بھی اپنی بیریے سے کہا ہے کہ جناب جہاں چھوٹی کشتیاں ہوں خواہ بڑے جہاز ہوں ان کی ناکہ بندی کو مسلسل سخت کیا جائے، روکا جائے۔ اور دوسری طرف ایران دعوے دار ہے کہ انہوں نے آج جو ہے وہ پہلے ٹول کی وصولی جو ہے وہ کر لی ہے اور وہ سرکاری خزانے میں پیسے جمع کرا دیے گئے ہیں۔ آبنائے ہرمز کی بحالی کا معاملہ ہو یا ناکہ بندی کا ایشو ہو، یہ وہ ایشوز ہیں جس پہ اس وقت پوری دنیا کی نگاہیں لگی ہوئی ہے اور تمام ممالک جو ہیں وہ ان کوششوں میں لگے ہوئے ہیں کہ یہ دوسرا دور جو مذاکرات کا اسلام آباد میں ہونا ہے جلد از جلد بحال ہو تاکہ اس بات سے دنیا کی جان چھوٹ سکے کہ مہنگائی کا جو طوفان پیٹرولیم مصنوعات کی وجہ سے آئے گا اس سے بچنے کے لیے اقدامات کیے جا سکیں۔